जुड़वा बेटियां पैदा होते ही पाकिस्तानी नौजवान इटली में अपनी बीवी को छोड़कर भाग निकला। वो बीवी इस वक्त छोटी छोटी नन्ही नन्ही फूल जैसी बेटियों की कफालत कर रही है, लेकिन वो शोहर जिसके जैसे ही पेपर्स बने, बेटियां पैदा हुई, देखा कि घर में बेटियां आ गई हैं, इनको कैसे लेकर चलूंगा, जिंदगी कैसे गुजरेगी, वो आज राह फरार इख्तियार कर चुका है। ये किसी की बेटी, उस खावंद की बीवी अपने खावंद की राह तक रही है, लेकिन पिछले 3 महीने से उस बदबख्त ने अपनी बीवी को ब्लॉक कर रखा है। तफसीलात मैं आपसे शेयर करूंगा। इस पाकिस्तानी का ताल्लुक सुबह पंजाब के शहर गुजरात से है। ये लड़की पैदा तो पाकिस्तान में हुई, लेकिन छोटी सी उम्र में बाप अपनी फैमिली को लेकर इटली में शिफ्ट हो गया। वहीं पढ़ी, वहीं लिखी, जवान हुई, शादी हुई और यहाँ तक कि सारी फैमिली के पास इटली की नेशनैलिटी भी मौजूद है। इस लड़की को ज़ाती तौर पर मैं खुद भी जानता हूँ। एक अरसे से ये मेरे साथ राब्ते में इस सूरत में है कि लोगों की मदद करती हैं। जब मैं किसी की वीडियो करता था, कोई किसी को मदद की ज़रूरत होती थी, तो ये मुझे कहती थी कि भाईजान मैं इनकी मदद करना चाहती हूँ, ये कुछ पैसे हैं, आप उन तक अमानत के तौर पर पहुंचा दें। लेकिन आज ये वही लड़की जो लोगों की मदद किया करती थी, इस वक्त ये लोगों को बताना चाहती है कि मेरे साथ ये धोखा हुआ, आपने बचकर रहना है, सोच समझकर आपने पाकिस्तान में रिश्ते करने हैं। जनाबी अली, इस लड़की का नाम तो मैं जाहिर नहीं करना चाहूंगा, लेकिन इटली मुल्क बताने का उन्होंने मुझे इजाजत दी है। आप मुल्क का नाम बता दीजिएगा, लेकिन लड़की का नाम फर्जी तौर पर आयशा इस्तेमाल कर लेते हैं। 2022 में आयशा की शादी हुई पाकिस्तान में एक नौजवान के साथ। याद रहे, छोटी सी उम्र में ये लड़की अपनी फैमिली के हमरा इटली शिफ्ट हुई। फिर उसके बाद शादी जब 2022 में हुई तो पहली मर्तबा होश में ये पाकिस्तान में आई। यानी जब पहली मर्तबा ये पाकिस्तान से इटली गई, 1-2 मर्तबा पाकिस्तान आई गई, लेकिन होश हवास नहीं थी, छोटी सी उम्र थी। हाँ, अगर होशो हवास में ये पाकिस्तान आई तो 2022 में आई, जब इसकी शादी थी। अब रिश्ता किसी करीबी अजीज ने करवा दिया फैमिली में कि लड़का बहुत अच्छा है, आप इससे शादी कर लें। बाप भी राजी हो गया, माँ भी राजी हो गई और ये लड़की भी राजी हो गई। आयशा 2022 में ये पाकिस्तान आई, तकरीबन 1 से 2 हफ्ते ये पाकिस्तान में रही और पाकिस्तान में शादी हुई। शादी के बाद ये अपने मुल्क इटली वापस चली गई। अब जनाब अली, इटली जाने के बाद इसने किया क्या? अपने खावंद के जो डॉक्यूमेंट्स थे वो सबमिट कर दिए कि जितना जल्दी हो सके मेरे खावंद के डॉक्यूमेंट्स बने, मैं इसको अपने पास बुला लूं। बिल आखिर 1 साल बाद आयशा के हस्बैंड के डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हुए, यानी वीजा वगैरह लग गया, प्रोसेस कंप्लीट हुआ और 2023 में ये नौजवान अपनी बीवी के पास पाकिस्तान से इटली पहुंच गया। अब हो सकता है कि उसकी नीयत ही ऐसी थी कि इंतजार करना है, कुछ हाथ लग जाए, फिर मैंने इसको छोड़ देना है। 2023 में पाकिस्तान से इटली जाने के बाद कोई इतनी खास एजुकेशन भी नहीं थी इसके पास। यहां तक कि अगर आयशा की एजुकेशन की बात की जाए तो वेल एजुकेटेड ये लड़की है, दुनिया घूमी हुई है, यूरोप के कई मुल्कों में जा चुकी है और जैसे ही खावंद पाकिस्तान से इटली पहुंचा, अपने खावंद को लेकर यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों में चली गई। यानी इरादा था, नीयत थी, अहद था, मोहब्बत थी, वफादारी थी कि अपने खावंद के साथ एक अच्छी लाइफ गुजारनी है। अब जनाब अली, जब खावंद इटली पहुंचा 2024 में, अल्लाह ताला ने आयशा और इसके खावंद को 2 खूबसूरत बेटियों से नवाजा, यानी ट्विंस बेटियां पैदा हुई। अब जैसे ही बेटियां पैदा हुई तो खावंद के जो रंग रूप थे, जो चाल चलन थी, सब कुछ तब्दील हो गया। छुप छुप कर वीडियोस बनाना शुरू कर दी। यानी उसने सोच रखा था, एक तो बेटियां आ गई, दूसरा पेपर्स भी मेरे बनने वाले हैं, बेहतर यही है कि मैं इसको छोड़ूं और किसी ऐसी जगह पर चला जाऊं जहां ये ना हो, मैं अपनी ज़िंदगी आराम से बसर कर सकूं। अब आयशा की आप मासूमियत कह सकते हैं कि अपने खावंद की बातों में आ गई। खावंद ने कहा कि मैं चाहता हूं कि मैं किसी फ्रांस के एरिया में काम करूं, पेपर्स मेरे बन चुके हैं, दूर जॉब करता हूं, मुझे वहां पर अच्छी जॉब मिल रही है। बीवी ने बात मान ली। इससे पहले आयशा के वालिद ने 2 साल तक अपने दामाद को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट किया, उसके पेपर्स बनवाने में, जॉब लगवाने में। फिर भी उस शख्स को इज्जत रास ना आई और उसने फैसला किया कि मैं दूर जॉब करना चाहता हूं ताकि आना जाना लगा रहे, मैं आता रहूंगा। बेटियां पैदा होने के बाद सबसे पहले जब उसको देखा, उसको पेपर्स मिल गए, यानी जैसे ही उसका वहां का कार्ड बना, कार्ड बनते ही ये घर वापस नहीं आया बल्कि निकल गया, अपने भाई के पास फ्रांस चला गया। 2 महीने तक अपने भाई के पास फ्रांस रहा और बीवी परेशान और आयशा का जो बाप, आयशा की माँ, आयशा के बहन भाई सब परेशान कि खामन हमारा दामाद कहाँ चला गया। 2 महीने बिल्कुल लापता, कोई अता पता नहीं, कोई राब्ता नहीं।
2 مہینے بعد اس کے ذہن میں یہ خیال آیا ایسا نہ ہو کہ میری بیوی میرے خلاف کمپلین دائر کر دے جس وجہ سے جو مجھے ڈاکومنٹس ملے ہیں وہ کینسل نہ ہو جائیں۔ جناب علی 2 مہینے بعد وہ واپس آیا اور 5 مہینے بڑے اچھے طریقے سے رہا۔ ان 5 مہینوں کے دوران اس نے کیا کیا، چھپ چھپ کے ویڈیوز بنانی ہے اپنی بیوی کی تاکہ بعد میں بلیک میل کر سکوں، یا اگر ہلکی سی بھی گھر میں کوئی ظاہر سی بات ہے میاں بیوی میں بحث و مباحثہ ہو جاتا ہے، اس کی بھی ویڈیوز بناتا تھا تاکہ میں کل کو اگر اسے ڈائیورس لوں تو میں ثبوت کے طور پر دکھا سکوں کہ یہ میرے ساتھ اس طرح کی حرکتیں کرتی تھی جس وجہ سے میں نے اسے علیحدگی اختیار کی یا جس وجہ سے میں اس سے دور ہوا۔ اب جناب 5 مہینے دوبارہ گھر میں رہا، آ کر معافی مانگی، پاؤں پڑ گیا مجھے معاف کر دینا، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں دوبارہ یہ کام نہیں کروں گا۔ اب آ جاتے ہیں 2025 میں۔ 2025 اس وقت سپتمبر کا مہینہ ہے، آج جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں 17 سپتمبر ہے۔ 3 مہینے سے یہ شخص دوبارہ اپنی بیوی سے ڈسکنیکٹ ہے، نہیں پتا وہ کہاں پر ہے۔ اگر یہ کہتی ہے کہ میں پاکستان جاتی ہوں، آپ کے ماں باپ کے پاس بھی رہتی ہوں، اگر آپ کو یہی مسئلہ ہے کہ میرے گھر بھی رہو تو میں چلی جاتی ہوں، لیکن اس بات سے بھی انکار کر دیتا تھا کہ آپ نے پاکستان نہیں آنا، آپ وہیں پر رہو جب تک میں نہیں کہوں گا آپ نے نہیں آنا۔ ایک مرتبہ تو عائشہ نے اپنے پیسوں سے ٹکٹس بھی کروا دی تھی، ریٹرن ٹکٹ اپنی بیٹیوں کی، خاوند کی، اپنی، کہ ہو سکتا ہے کہ جو اس کا میرے ساتھ رویہ ہے تبدیل ہو جائے، چینج ہو جائے، پاکستان جاؤں گی، اس کے ماں باپ کے پاس کچھ عرصہ رہوں گی، ٹھیک ہو جائے گا، لیکن نہیں۔ اصل مسئلہ یہ تھا، پہلی چیز بیٹیاں، اور دوسرا اس کا تبدیل ہونے کا جو ریزن تھی وہ یہ تھی کہ اس کے پیپرز بن چکے تھے۔ اب عائشہ نے مجھے بتایا کہ 5 سال کے سب سے پہلے پیپرز بنتے ہیں، اس کے 5 سال کے پیپرز بن چکے ہیں، یعنی کہ 5 سال کا اس کو ویزا مل چکا ہے، 5 سال سے پہلے اس کو میری ضرورت نہیں پڑے گی۔ جب دوبارہ اس نے اپنا ویزا یا اپنے ڈاکومنٹس رینیو کروانے ہیں تو وائف کے طور پر میرے سگنیچر کی اس کو ضرورت پڑے گی، لیکن اس سے پہلے پتہ نہیں یہ کیا کر رہا ہے، اس وقت کہاں پر ہے نہیں معلوم۔ اس بہن نے اسپیشل مجھے کہا آپ نے میری سٹوری کو لوگوں تک شیئر کرنا ہے کہ کیا بیٹیاں بوجھ ہوتی ہیں۔ لوگ تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے پہلی اولاد جو ہے بیٹی سے نوازنا، لیکن ایسے لوگ بھی ہیں جو بیٹیوں کو بوجھ سمجھتے ہیں، اور جیسے ہی محسوس ہوا کہ بیٹیاں پیدا ہوئی ہیں، بیٹیوں کی کفالت کرنی ہے، بیٹیوں کو بڑا کرنا ہے، جوان کرنا ہے، اگلے سلسلے شروع ہو جائیں گے، اس سے پہلے ہی وہ اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیوی کو چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ بیٹیاں بیمار ہوئی، ماں بیمار ہوئی، ہاسپٹلائز رہی، لیکن اس بدبخت نے پیچھے مڑ کر نہیں پوچھا کہ تمہارا حال کیا ہے، بیٹیاں کیسی ہیں، اور پچھلے 3 ماہ سے نہیں معلوم اس کو میری بیوی کس حال میں ہے۔ وہ تو اس عائشہ کے باپ کا بھلا، ماں کا بھلا، بہن بھائیوں کا بھلا جو اپنی بیٹی کو لے کر چل رہے ہیں، اپنی بیٹی کے اخراجات بھی برداشت کر رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ اپنی بیٹی کی بیٹیوں کے اخراجات بھی برداشت کر رہے ہیں، لیکن یہ بدبخت اپنی بیٹیوں سے، اپنی بیوی سے جان چھڑا کر نہیں معلوم اس وقت کہاں پر ہے، پاکستان ہے یا کہاں پر ہے۔ باپ کی سپورٹ ہے، فیملی میں لوگ خوش ہیں۔ میں نے سوال کیا کہ کیا آپ کی فیملی میں، آپ کا ہسبینڈ ہے اس کی فیملی میں اور بھی بیٹیاں ہیں؟ وہ کہنے لگی جی بالکل اور بھی بیٹیاں ہیں، لیکن نہیں معلوم کہ میری بیٹیوں سے ایسا کیا مسئلہ، یا میرے ہاں بیٹیاں پیدا ہو گئیں اس سے ایسا کیا مسئلہ۔ عائشہ کا میری اس ویڈیو کے ذریعے ایک ہی پیغام ہے، مجھے وائس نوٹس بھیجے، اب وہ سنا بھی نہیں سکتا، اوبویسلی مجھے اجازت نہیں دی۔ انہوں نے کہا کہ آپ میری سٹوری لوگوں تک ضرور شیئر کریں کہ ایسے ہمارے ساتھ واقعات پیش آتے ہیں، اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں، لوگ استعمال کرتے ہیں، شادیوں کے نام پر ہمیں بلا تو لیتے ہیں یا ہمارے پاس آ تو جاتے ہیں، پھر اس کے بعد ہوتا کیا ہے، پیپرز بنتے ہیں، ڈاکومنٹس بنتے ہیں، ویزا ملتا ہے اور ہمیں ٹھوکر مار کر یہاں سے فرار ہو جاتے ہیں، جو اس کے خاوند نے کیا۔ میں نے یہ بھی پوچھا کہ اگر آج واپس آ جائے آپ اس کو معاف کریں گی؟ ان کا کہنا تھا کہ میں بالکل بھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ بے مروت نکلا، بے وفا نکلا، جس نے مجھے مشکل وقت میں نہیں سنبھالا وہ میرا کیا بنا۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا، میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔